आदाब अर्ज़ है। MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ काजी मोहिउद्दीन। खबरों के इस सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की खास खबरों पर। औरंगाबाद पार्लिमानी हल्के में 13 मई को होगी पोलिंग, तमाम इंतजामात मुकम्मल। 12 मई को EVM मशीन्स और दीगर साजो सामान के साथ इलेक्शन मुलाजमीन हो जाएंगे अपने अपने बूथ के लिए रवाना, कहा जिला कलेक्टर दिलीप स्वामी ने। महाविकास आघाड़ी के मुत्तहदा उम्मीदवार चंद्रकांत खैरे की इंतखाबी तशहीर के लिए गुज़िश्ता शाम मराठवाड़ा सांस्कृतिक मंडल के मैदान पर मुनक़िद किया गया अवामी जलसा। शिवसेना सुप्रीमो उद्धव ठाकरे ने किया आवाम से खिताब। ठाकरे को सुनने के लिए उमड़ पड़ा था आवाम का हुजूम। शहर में कायम करदा प्रोसेसिंग सेंटर्स पर आग लगने के वाक़यात की रोकथाम के लिए म्युनिसिपल इंतज़ामिया ने उठाए ठोस कदम। इस मसले को मुस्तकिल तौर पर हल करने की गर्ज से यहाँ नस्ब किए गए फायर सेफ्टी आलात और ख़रीदे गए 10,000 लीटर कैपेसिटी वाले 3 टैंकर। एडिशनल म्युनिसिपल कमिश्नर रंजीत पाटिल के हाथों इफ्तिताह। और आइंदा लोकसभा इंतखाबात के पेश नज़र पुलिस मशीनरी चौकस, जगह जगह की जा रही है नाकाबंदी। जांच के दौरान बड़ी तादाद में गाड़ियों से बरामद हुए मोहलिक हथियार। आइंदा दिनों भी जारी रहेगी खुसूसी मुहिम। खबरें तफसील से। औरंगाबाद और जालना पार्लिमानी हलकों में 13 मई को पोलिंग होगी, जिसकी तमाम तैयारियां मुकम्मल की जा चुकी हैं और 12 मई यानी इतवार को सभी इलेक्शन मुलाजमीन EVM मशीन्स और दीगर साजो सामान के साथ अपने अपने पोलिंग मराकज़ के लिए रवाना कर दिए जाएंगे। ये इत्तला इलेक्शन रिटर्निंग ऑफिसर वो ज़िला कलेक्टर दिलीप स्वामी ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में दी। उन्होंने बताया कि उम्मीदवारों की तशहीरी मुहिम शाम 5 बजे खत्म हो गई है और 13 मई को रायदही का अमल मुकम्मल किया जाएगा, जिसकी तमाम तर तैयारियां मुकम्मल की जा चुकी हैं। उन्होंने कहा कि 12 मई यानी इतवार को सभी इलेक्शन मुलाजमीन EVM मशीनों और दीगर स्टेशनरी के साथ अपने अपने पोलिंग मराकज़ के लिए रवाना कर दिए जाएंगे, जिसके लिए ST कॉरपोरेशन की 352 गाड़ियों समेत छोटी बड़ी 1250 गाड़ियां तैयार खड़ी हैं। उन्होंने बताया कि हसास इलाकों में पुलिस गश्त बढ़ा दिया गया है, कहीं कोई नाखुशगवार वाक़या पेश न आने पाए इस गर्ज से 3 लेयर सिक्योरिटी इंतजाम किए गए हैं, जिनमें पुलिस महकमा, होमगार्ड और सेंट्रल रिजर्व पुलिस की 3 प्लेटून शामिल हैं। औरंगाबाद जिल्ह्यातील औरंगाबाद लोकसभा मतदारसंघ आणि जालना लोकसभा मतदारसंघ या दोन्ही लोकसभा मतदारसंघातील निवडणुकीच्या प्रक्रियेची पूर्ण तयारी झालेली आहे। परवा 13 मे रोजी मतदान प्रक्रियेला प्रारंभ होणार आहे। आज प्रचार आता समाप्त झालेला आहे। या संपूर्ण जिल्हाभरामधील औरंगाबाद लोकसभा मतदारसंघातील 2040 मतदान केंद्रावर आणि जालना लोकसभा मतदारसंघातील 1045 मतदान केंद्रावरची संपूर्ण तयारी पूर्ण झालेली आहे। पूर्ण मतदान केंद्रावरचा जो स्टाफ आहे तो पूर्ण स्टाफचं रँडमायझेशन झालेलं आहे। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन मतपत्रिका लावून पूर्णपणे तयार झालेले आहेत। त्या स्ट्रॉंग रूममध्ये सुरक्षितरित्या सीलबंद करून ठेवण्यात आलेले आहेत। मतदान केंद्रावर लागणाऱ्या सर्व साहित्याच्या बॅगा भरून तयार आहेत। एकंदरीतरित्या पोलीस बंदोबस्त पूर्ण जिल्हाभरामध्ये लावण्यात आलेला आहे। जिल्ह्याचा पोलीस बंदोबस्त माननीय निवडणूक निरीक्षक आणि वरिष्ठ पोलीस अधिकारी यांच्या उपस्थितीमध्ये अंतिम केलेला आहे। मतदान केंद्रावरच्या ज्या सुविधा आहेत, ज्या अश्युअर्ड मिनिमम फॅसिलिटी आयोगाने देण्यासंदर्भात सूचना दिल्या होत्या, मग त्यामध्ये पिण्याच्या पाण्याची व्यवस्था, उन्हापासून संरक्षणासाठी सावली, प्रत्येक मतदान केंद्रावर देण्यात यावायचं मेडिकल किट, हे सर्व आम्ही तयार करून ठेवलेलं आहे। मतदान केंद्रावर येणाऱ्या मतदारांना मतदान करण्यासंदर्भात कुठलीही अडचण येणार नाही, कुठल्याही कटू प्रसंगाला सामोरं जाण्याची वेळ येणार नाही, या पद्धतीचं नियोजन आम्ही त्या ठिकाणी केलेलं आहे। ज्या महिला मतदार भगिनी मतदान करायला बाळ कडेवर घेऊन येणार आहे, त्या बाळाच्या सांभाळण्यासाठी आम्ही प्रत्येक मतदान केंद्रावर चाइल्ड केअर सेंटर, ज्याला आपण पाळणाघर म्हणतो, ते निर्माण केलेलं आहे। परवा दिवशीपासून अनेक मतदान केंद्रावरचे फोटो माझ्याकडे आलेले आहेत। त्यामध्ये अंगणवाडी ताई त्यांच्यावर जबाबदारी आम्ही दिलेली आहे। जर अशा कोणी महिला भगिनी आल्या तर त्या बाळाचा 15-20 मिनिट जो काही वेळ लागणार आहे, तो वेळासाठी त्या बाळाचं रक्षण आणि सांभाळ आमच्या अंगणवाडी ताई त्या ठिकाणी करणार आहेत। ज्येष्ठ नागरिक किंवा दिव्यांग मतदार आले तर त्यांना प्राधान्यक्रमानं मतदान करू देण्यासंदर्भातल्या सूचना आपण दिलेल्या आहेत।
एकंदरीतरित्या संपूर्ण कामकाजाचं काम पूर्ण झालेलं आहे आणि निर्भयपणे मुक्त आणि पारदर्शक पद्धतीनं निवडणूक घेण्याकरता निवडणूक विभाग सज्ज झालेला आहे. आपल्या जिल्ह्यामध्ये अतिसंवेदनशील नाहीत, संवेदनशीलसुद्धा केंद्र नाहीत. कायदा व सुव्यवस्था दृष्टिकोनातून संपूर्ण जिल्ह्यामध्ये म्हणजे जालना आणि औरंगाबाद दोन्ही लोकसभा मतदारसंघामध्ये एकही संवेदनशील मतदान केंद्र नाही आहे. तथापि भारत निवडणूक आयोगाने काही सूचना दिल्या होत्या, काही पॅरामीटर दिल्या होत्या. त्या एका पॅरामीटरमध्ये म्हणजे ॲबसेंट, शिफ्टेड आणि डेड ही जी वोटर लिस्ट प्रत्येक मतदान केंद्रावर तयार होती, तर त्या ॲबसेंट, शिफ्ट, डेडची जर ॲव्हरेज विधानसभेच्या ॲव्हरेजपेक्षा जास्त असेल तर त्याला तुम्ही संवेदनशील समजा, अशा सूचना होत्या. म्हणून आपण त्या दृष्टिकोनातून आपल्याकडे 20 मतदान केंद्र आपण आयडेंटिफाय केलेले आहेत. त्यामध्ये 13 औरंगाबाद लोकसभामध्ये आहेत, 7 जालन्यामध्ये आहेत आणि त्या ठिकाणीसुद्धा आम्ही पुरेसा बंदोबस्त, मायक्रो ऑब्झर्वर्स, वेबकास्टिंग या सर्व प्रिकॉशनरी मेजर्स त्या ठिकाणी घेतलेले आहेत. काळजी करण्याचा कुठलाही विषय नाही. एक BLO आम्ही सस्पेंड केला, त्याचं नाव ज्ञानेश्वर मधुकर पाटील आहे. BLO सहशिक्षक बळीराम पाटील हायस्कूल सिडको यांनी मतदारांच्या घरी जाऊन जो सर्वे करायला पाहिजे होता आणि जे 85पेक्षा जास्त वय असलेले मतदार किंवा दिव्यांग मतदाराकडून तो जो नमुना 12D भरून घ्यायचा होता की मला घरी बसून मतदान करायचं आहे, हे ऑप्शनल होतं, ते काही कंपल्सरी नव्हतं. तर ह्या BLOनी मतदाराच्या घरी न जाता परस्परच अहवाल दिला होता की निरंक आहेत म्हणून. आणि काल एका पत्रकार महोदयाने ते एक प्रश्न उपस्थित केला होता की तिथे एक मतदार होते आणि त्यांना घरी बसून मतदान करायचं होतं पण त्यांना मतदानाची संधी मिळाली नाही. तर त्यांच्या त्या प्रश्नावर आम्ही तातडीनं दखल घेतली. कालच लगेच ती चौकशी लावली आणि आज दुपारी चौकशीचा अहवाल आला कि तो BLO घरी न जाता त्याने तो अहवाल दिला होता, म्हणून त्याला आम्ही सस्पेंड केलेला आहे. आज शाम 5 बजे औरंगाबाद और जालना पार्लिमानी हलकों में सभी उम्मीदवारों की इंतखाबी तशहीरी मुहिम ख़त्म हो गई, जिसके सबब आज तमाम उम्मीदवारों ने मुख्तलिफ ज़राए के ज़रिए अपनी ताकत का मुजाहरा किया. वाज़ेह है कि इलेक्शन प्रोग्राम के मुताबिक औरंगाबाद पार्लिमानी हल्के में 13 मई को रायदही का अमल मुकम्मल किया जाएगा. लिहाजा आज शाम 5 बजे सभी उम्मीदवारों की तशहीरी मुहिम थम गई, मगर 5 बजे से कबल सभी उम्मीदवारों ने जमकर अपनी तशहीर की और वोटर्स के दिलों में अपने लिए जगह बनाने की कोशिश की. वंचित बहुजन आघाड़ी के उम्मीदवार अफसर खान, जिनकी निशानी गैस सिलेंडर है, उन्होंने आज बेगमपुरा इलाके से एक बाइक रैली निकाली, जिसमें उनके वर्कर्स बड़ी तादाद में 2 व्हीलर गाड़ियों पर सवार होकर शामिल हुए. वहीं VBA के उम्मीदवार अफसर खान और पार्टी के दीगर ओहदेदारान की क़ियादत में इस रैली ने शहर के मुख्तलिफ इलाक़ों का दौरा किया. बाइक पर सवार नौजवान अपने हाथों में उनका इंतखाबी निशान गैस सिलेंडर का कार्डबोर्ड अपने हाथों में उठाए दिखाई दिए. इसी तरह शिवसेना उद्धव ग्रुप के उम्मीदवार चंद्रकांत खैरे और शिवसेना शिंदे ग्रुप के उम्मीदवार संदीपान भुमरे पाटिल भी अपने हामियों के साथ क्रांति चौक पहुंचे और छत्रपति शिवाजी महाराज के मुजस्समे पर हार डालकर अपनी आखिरी इंतखाबी तशहीरी रैली निकाली और शहर के मुख्तलिफ रास्तों पर गश्त करते हुए वोटर्स को अपनी जानिब राग़िब करने की कोशिश की. इसी तरह MIM के उम्मीदवार इम्तियाज़ जलील ने भी अपनी आखिरी इंतखाबी तशहीरी रैली निकालकर अपनी ताकत का मुजाहरा किया और आज शाम 5 बजे सभी उम्मीदवारों की इंतखाबी तशहीर ख़त्म हो गई. अब 13 मई को सुबह 7 बजे ता शाम 6 बजे तक रायदही का अमल मुकम्मल किया जाएगा. कौन सा उम्मीदवार कितने रायदहिंदगान को अपने हक़ में कर पाता है और इस मरतबा औरंगाबाद पार्लिमानी हलके से कौन दिल्ली जाएगा, ये तो 4 जून को वोटों की गिनती के बाद ही समझ में आएगा. 13 में बरोज़ पीर को औरंगाबाद पार्लिमानी हलके में रायदही का अमल मुकम्मल किया जाएगा. सभी वोटर्स रायदही कर सकें, इस गर्ज से पीर के दिन ज़िला भर में भरने वाले हफ्तेवारी बाज़ार बंद रखे जाएं. ये हिदायत ज़िला कलेक्टर दिलीप स्वामी ने दी है. वाज़ेह है कि 13 मई को होने वाली पोलिंग में सभी वोटर्स को वोट करने का मौका मिले, इस गर्ज से ज़िला कलेक्टर दिलीप स्वामी ने हिदायत दी है कि पीर के रोज़ भरने वाले सभी हफ्तेवारी बाजार बंद रखे जाएं. डिस्ट्रिक्ट डिप्टी रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ डॉक्टर मुकेश बारहाने ने अपील की है कि ज़िला कलेक्टर की इस हिदायत पर सख्ती से अमल किया जाए. महाविकास आघाड़ी के मुत्तहदा उम्मीदवार चंद्रकांत खैरे की इंतखाबी तशहीर के लिए एक जलसे आम गुज़िश्ता शाम मराठवाड़ा सांस्कृतिक मंडल के मैदान पर रखा गया, जहां पार्टी सुप्रीमो उद्धव ठाकरे ने हाजरीन से खिताब किया और महाविकास आघाड़ी के उम्मीदवार चंद्रकांत खैरे को कामयाब बनाने की पुरजोर अपील की.
महाविकास आघाड़ी की जानिब से अपने उम्मीदवार चंद्रकांत खैरे की इंतखाबी तशहीर के लिए यह जलसा आम शहर के मराठवाड़ा सांस्कृतिक मंडल मैदान पर मुनक़िद हुआ। इस जलसे में हजारों की तादाद में शिवसेना व महाविकास आघाड़ी कारकुनान और शहरियान ने शिरकत की। इस इजलास में खिताब करते हुए महाराष्ट्र के साबिक वजीर आला और शिवसेना उद्धव बाला साहब ठाकरे के सदर उद्धव ठाकरे ने अवाम व रायदहिंदगान से अपने उम्मीदवार चंद्रकांत खैरे को चुनकर देने की अपील की, जबकि अपनी तकरीर के दौरान उन्होंने शिवसेना, उद्धव ग्रुप और महाविकास आघाड़ी की मद्दे मुकाबिल व मुखालिफ जमातों पर सख्त और तीखी तनकीद की। आया रहे कि शहर में पिछले 2-3 रोज से बारिश का भी माहौल बना हुआ है, ताहम ठाकरे के इस जलसे में बड़ी तादाद में लोग मौजूद थे। एएमसी इंतजामिया की जानिब से पड़ेगांव, हरसूल और चिकल थाना गार्बेज प्रोसेसिंग सेंटर्स पर फायर सेफ्टी मशीनरीज नस्ब की गई हैं और इसके लिए 10,000 लीटर कैपेसिटी वाले 3 टैंकर खरीदे गए हैं। नाजरीन, घन कचरा प्रोजेक्ट के तहत एएमसी इंतजामिया ने शहर से निकलने वाले कचरे पर महफूज तरीके से प्रोसेसिंग करने की गर्ज से पड़ेगांव, चिकल थाना और हरसूल इन तीनों इलाकों में गार्बेज प्रोसेसिंग सेंटर कायम कर रखे हैं, जहां शहर भर से निकलने वाला गीला कचरा जमा किया जाता है और फिर जदीद आलात के ज़रिए इस कचरे से खाद बनाई जाती है। मगर शहर से यौमिया 450 था 500 टन कचरा जमा होता है, जिसकी वजह से तीनों ही प्रोसेसिंग सेंटर्स पर कचरे के ढेर जमा रहते हैं, जिसमें मौजूद केमिकल्स के सबब अक्सर व बेशतर उनमें आग लगने के वाक़यात रूनुमा होते हैं, जिस पर काबू पाने के लिए फायर ब्रिगेड डिपार्टमेंट से फायर टेंडर्स मंगवाने पड़ते हैं। मगर फायर टेंडर्स के वहां पहुंचने तक आग जोर पकड़ लेती है और कचरा जलने के सबब फ़ज़ा में आलूदगी जमा हो जाती है और कोई बड़ा हादसा पेश आने का भी इम्कान रहता है। लिहाजा इन मकामात पर कचरे में लगने वाली आग पर फौरी तौर पर काबू पाया जा सके, इस गर्ज से एएमसी इंतज़ामिया ने यहाँ फायर सेफ्टी मशीनरी नस्ब करने का फ़ैसला किया था, जिसके लिए इंतज़ामिया ने टेंडर कॉल किए थे और इस काम के लिए मैसर्स तिरुपति इलेक्ट्रिकल्स सेल्स एंड सर्विसेज नामी एजेंसी को मुकर्रर किया गया, जिसके बाद मुताल्लिक़ा एजेंसी ने पड़ेगांव प्रोसेसिंग सेंटर पर फायर सेफ्टी मशीनरी नस्ब की और 3 नए टैंकर फराहम किए, जिनका इफ्तिताह एडिशनल म्यूनसिपल कमिश्नर रंजीत पाटिल के हाथों किया गया। इस मौके पर सिटी इंजीनियर AB देशमुख, घन कचरा प्रोजेक्ट चीफ और डिप्टी कमिश्नर रविंद्र जोगदंड, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर अमूल कुलकर्णी और दीगर अफसरान मौजूद थे। जिला नांदेड़ के मनाठा में मंडल ऑफिसर के दफ्तर का तामीरी काम नाक़िस क्वालिटी का किया गया है। इस तरह का इल्ज़ाम इलाके के साकिनान ने लगाते हुए मुताल्लिक़ा ठेकेदार की इंक्वायरी करने का मुतालबा मुताल्लिक़ा इंतज़ामिया से किया है। आया रहे कि ताल्लुकात में गाँव की सतह पर मुख्तलिफ अहम सरकारी व महसूली कामों को तलाटी सजा और मंडल ऑफिसर अंजाम देते हैं और ये महसूल के कामों के लिए गांव की सतह पर बुनियादी हैसियत रखते हैं। किसानों के बेशतर उमूर और अहम काम भी तलाटी ही करते हैं, जिनमें 7/12, नमूना 8 की इजराई, फसल बीमा के जायज़े और नुकसानात होने की सूरत में पंचनामे व रिपोर्ट जैसे काम शामिल होते हैं। अगर तलाटी को एक अलहदा दफ्तर न हो तो उसे मुश्किलात का सामना होता है। इसी के पेश नज़र मनाठा व अतराफ़ के इलाकों के साकिनान की देरीना नुमाइंदगी के बाद यहाँ तलाटी व मंडल ऑफिसर के दफ्तर की तामीर को मंजूरी मिली थी, ताहम इंतज़ामिया की लापरवाही और गुत्तेदार की मफाद परस्ती और सिर्फ जेब भरने की पॉलिसी के सबब ये तामीरी काम इंतहाई नाक़िस दर्जे का किए जाने और गुत्तेदार के लिए सोने की चिड़िया साबित होने का इल्ज़ाम यहाँ के साकिनान ने आयद किया है। उन्होंने मुताल्लिक़ा इंजीनियर और अफसरान पर भी गुत्तेदार की मनमानी की पुष्टपनाही और साजबाज का इल्ज़ाम लगाया है और तलाटी सजा के इलाका भर के गाँवों में तामीर किए जा रहे दफातर के कामों की जाँच और गुत्तेदार मुताल्लिक़ा अफसरान के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। औरंगाबाद पार्लिमानी हल्के में इंतखाबी तशहीर का आज आखिरी दिन था। इस मौके पर शिवसेना उद्धव ग्रुप और शिवसेना शिंदे ग्रुप व महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के कारकुनान आमने सामने आ गए, लेकिन हालात बिगड़ने से पहले ही उस पर काबू पा लिया गया। पार्लिमानी चुनाव की रायदही 13 मई को होगी। इस लिहाज से आज शाम तमाम उम्मीदवारों की प्रचार की ज़ाहिरी तमाम तर सरगर्मियां बंद कर दी गईं। प्रचार के आखिरी दिन महायुति और महाविकास आघाड़ी की जानिब से रैलियां निकाली गईं, जिसके दौरान क्रांति चौक पर दोनों के कारकुनान आमने सामने आकर आपस में भिड़ गए। बताया जाता है कि शिवसेना उद्धव ग्रुप के कायद अंबादास दानवे ने मनसे के कारकुनान को अलामती तौर पर 200 की नोट दिखाई
تو شیو سینا کے لوگوں کو باٹل دکھائے جانے کے بعد یہاں ماحول میں کچھ تناؤ آ گیا تھا۔ امبداس دانوے کی جانب سے شراب کی بوتل دکھائے جانے پر شندے گٹھ کے کارکنان مشتعل ہو گئے اور پھر دونوں گروپوں کی جانب سے ایک دوسرے کے خلاف زوردار نعرے بازی ہوئی۔ قریب تھا کہ تنازعہ مزید طول پکڑ جاتا، تاہم پولیس کی مصالحت و دخل اندازی سے معاملہ نمٹا لیا گیا۔ حج 2024 کے لیے اورنگ آباد امبارگیشن پوائنٹ ہوائی سفر کے لیے منسوخ کر دیا گیا ہے۔ اس طرح کی اطلاع حج کمیٹی کی جانب سے دی گئی ہے۔ ناظرین، مہاراشٹر حج کمیٹی نے اپنے 6 مئی 2024 کو جاری کردہ ایک مکتوب کے ذریعے یہ اطلاع دی ہے کہ حج 2024 کے لیے اورنگ آباد امبارگیشن پوائنٹ منسوخ کر دیا گیا ہے۔ اس لیے جن عازمین نے سفر حج کو روانگی کے لیے اورنگ آباد امبارگیشن پوائنٹ کو ترجیح دی تھی اور اپنے فارم میں اسے اپنی پہلی پسند قرار دیا تھا، اسی طرح اپنی دوسری پسند میں ممبئی، حیدرآباد یا کوئی اور ایئرپورٹ کا نام لکھا تھا، انہیں اب اپنی دوسری پسند کے امبارگیشن پوائنٹ سے اس سفر پر جانا ہوگا۔ اس طرح کی اطلاع سفر حج کے رابطہ کار و ترجمان نیز حج ہاؤس اورنگ آباد کے ایڈمنسٹریٹو آفیسر عبدالباری پٹیل اور ذکی الدین صدیقی نے دی ہے۔ فروری سے اپریل مہینے کے درمیان 121 شہریان نے اپنے پیٹ اینیملز کے لائسنس نکلوائے ہیں، جبکہ 94 شہریان نے ان کے لائسنس رینیول کروا لیے ہیں، جس کی وجہ سے AMC انتظامیہ کو 1,53,000 روپیوں کی آمدنی ہوئی ہے۔ ناظرین، فروری کے مہینے میں AMC انتظامیہ نے ریبیز فری سٹی نامی مہم شروع کی تھی، جس کے تحت گھروں میں پائے جانے والے پیٹ ڈاگز اور کیٹس کو اینٹی ریبیز ویکسین لگائی گئی تھی۔ اس موقع پر میونسپل کمشنر نے شہریان سے اپیل کی تھی کہ وہ اپنے پیٹ ڈاگز اور کیٹس کے لائسنس نکلوا لیں اور انہیں اینٹی ریبیز ویکسین لگوائیں۔ بصورت دیگر ان کے خلاف متعلقہ پولیس اسٹیشن میں کیس درج کیے جائیں گے، جس کے بعد میونسپل کارپوریشن کے شعبہ حیوانات کی جانب سے 2 افراد کے خلاف جنہوں نے اپنے پیٹ اینیملز کے لائسنس نہیں بنوائے تھے، کیس بھی درج کروائے گئے تھے، جس کا اثر ہوا اور فروری سے اپریل تک 121 شہریان نے اپنے پیٹ اینیملز کے لائسنس بنوائے ہیں، جس سے میونسپل کارپوریشن کی تجوری میں 90,750 روپے جمع ہوئے۔ اسی طرح 94 افراد نے اپنے پیٹ اینیملز کے لائسنس رینیو کروائے، جس سے AMC انتظامیہ کو 62,250 روپیوں کی آمدنی ہوئی، مگر اب بھی بیشتر شہریان نے پالتو جانوروں کے لائسنس نہیں بنوائے ہیں۔ کارگزار اینیمل ہسبینڈری آفیسر ڈاکٹر شیخ شاہد نے شہریان سے اپیل کی ہے کہ وہ اپنے پیٹ ڈاگز اور پالتو بلیوں کے لائسنس بنوا لیں اور انہیں اینٹی ریبیز ویکسین لگوائیں، بصورت دیگر ان سے جرمانے وصول کیے جائیں گے اور ان کے خلاف متعلقہ پولیس اسٹیشن میں کیس بھی درج کروایا جائے گا۔ شہر میں بھگوان پرشورام کی جینتی جوش و خروش سے منائی گئی۔ اسی ضمن میں سڑکو N2 سے شوبھا یاترا نکالی گئی۔ سڈکو N2 علاقے میں برہمن منچ کی جانب سے شوبھا یاترا کا اہتمام کیا گیا اور جوش و خروش سے بھگوان پرشورام کی جینتی منائی گئی۔ یہ شوبھا یاترا سڈکو N2 سے نکالی گئی اور پھر سارا گارڈن، کاسلیوال پارک، ST کالونی، گجانن پروویژن، مانس ہاسپٹل، ٹھاکرے نگر، لوکمانیہ چوک، جیزاؤ چوک، مہالکشمی چوک سے ہوتی ہوئی مہالکشمی مندر پر پہنچ کر ریلی ختم ہوئی۔ اس موقع پر برہمن منچ کے ذمہ داران نے شہریان سے اپیل کی کہ جن کے نام ووٹر لسٹ میں شامل ہیں وہ 13 مئی کو اپنا حق رائے دہی ضرور استعمال کریں۔ اس شوبھا یاترا میں برہمن منچ کے سبھی اراکین، سکل برہمن سماج کے افراد اور دیگر شہریان بڑی تعداد میں شامل تھے۔ لوک سبھا انتخابات کے پیش نظر لگائی گئی ناکہ بندی کے دوران شہر میں مختلف مقامات سے مہلک ہتھیار، چاقو، تلواریں، کوئتے اور تمنچے برآمد ہوئے ہیں۔ عیاں رہے کہ آج سے شہر میں چناؤ کے پس منظر میں سخت بندوبست تعینات کر دیا گیا ہے اور چناؤ کمیشن اور پولیس کی چوکیوں سمیت 17 پولیس تھانہ حدود میں 52 مقامات پر ناکہ بندی بھی لگائی گئی ہے۔ ان چوکیوں اور ناکہ بندی کی جانچ کے ذریعے غیر قانونی رقم لے جانے اور لانے والوں، ہتھیاروں کی آمد و رفت اور شراب کی غیر قانونی حمل و نقل پر نظر رکھی جا رہی ہے۔ پچھلے 1.5 ماہ کے عرصے میں ناکہ بندی میں 24 لاکھ روپے مالیت کی شراب اور 77 لاکھ کے دھماکو سامان، 18 چاقو، 1 گپتی، 22 تلواریں، 5 کوئتے اور 4 زندہ کارتوس سمیت 2 پستول ضبط کیے گئے ہیں۔ متعلقہ انتظامیہ نے انتباہ دیا ہے کہ یہ کارروائیاں آئندہ دنوں بھی جاری رہیں گی۔
جھگڑا چھڑانے گئے پولیس ملازمین کے ساتھ دھکا بکی کرنے والے ملزمین کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ یہ واقعہ سڑکو ٹی وی سینٹر شاپنگ کمپلیکس کے عقب میں موجود میدان میں پیش آیا تھا۔ اطلاعات کے مطابق ٹی وی سینٹر شاپنگ کمپلیکس کے پیچھے واقع میدان پر کچھ نوجوان آپس میں گتھم گتھا ہو رہے تھے، تاہم اس لڑائی کو روکنے گئے پولیس والوں کے ساتھ ہی دھکا مکی کی واردات پیش آئی۔ سڑکو پولیس نے یہ معاملہ درج کر لیا ہے۔ ملزمین کے نام سلمان عظمت پٹھان، آکاش رامداس شندے اور شیخ اسلم شیخ عادل بتلائے گئے ہیں۔ سلمان و اسلم رکشہ چلاتے ہیں۔ اس معاملے میں پولیس عملدار سریش روہیداس واکڑے نے فریاد داخل کی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ 10 مئی کی شام 5 بجے کے قریب ملزم مذکورہ کھلے میدان پر ہنگامہ آرائی کر رہے تھے۔ اس کی اطلاع ملنے پر سریش واکڑے وہاں گئے اور ان کے اسکواڈ نے اس جھگڑے کو روکنے کی کوشش کی تو مذکورہ ملزمین نے پولیس کے ساتھ ہی تو تکرار کی اور گالی گلوچ کرتے ہوئے ایک ملزم نے فریادی کی کالر پکڑ کر جھٹکے دیے اور پولیس والوں کو دیکھ لینے کی دھمکی دی۔ معاملے کی مزید جانچ سڑکو پولیس کر رہی ہے۔ ضلع ناندیڑ کے ایک گاؤں کے قریب ایک تیز رفتار جیپ گوداوری ندی میں جا گری، جس میں سوار 2 افراد کی موت ہو گئی۔ یہ بدنصیب جیپ ضلع ناندیڑ میں مودکھیڑ سے مارتڑا کی سمت جا رہی تھی۔ یہ کروزر جیپ MH26 BQ 2061 جب مضافاتی گاؤں یڑی ملہاٹی کے قریب گوداوری پر واقع پل سے گزر رہی تھی کہ اسے یہ حادثہ پیش آ گیا، جس میں جیپ کا اگلا ٹائر اچانک پھٹ گیا اور جیپ بے قابو ہو کر پل سے نیچے دریائے گوداوری میں جا گری۔ جیپ میں سوار دونوں افراد موقع پر ہی فوت ہو گئے۔ حادثہ گزشتہ روز جمعہ کی شام 6 بجے کے قریب پیش آیا۔ گاؤں والوں نے پولیس کو اطلاع کی۔ مہلوکین کے نام ادھو آنند راؤ کھانسوڑے اور پوراجی عرف ببلو بتائے گئے ہیں۔ ادھو اپنے دوست کو گاؤں یڑی چھوڑنے جا رہا تھا کہ یہ حادثہ رونما ہو گیا۔ ناندیڑ کے فائر بریگیڈ، پولیس اور گاؤں والوں کی مدد سے جیپ اور دونوں مہلوکین کی لاشیں ندی سے اوپر نکالی گئیں۔ ساونگی بائی پاس روڈ پر ایک دلخراش حادثہ پیش آیا، جس میں ایک تیز رفتار کار نے موٹر سائیکل کو ٹکر دے ماری، جس میں ایک راہگیر کی موت ہو گئی جبکہ موٹر سائیکل سوار زخمی ہوا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ برق رفتاری کے سبب اچانک کار ڈرائیور کار پر سے قابو کھو بیٹھا اور اس نے موٹر سائیکل کو ٹکر مار دی جبکہ ایک راہگیر کو بھی اڑا دیا۔ اس حادثے میں پیدل راہگیر کی موقع پر ہی موت ہو گئی۔ مہلوک کا نام سیتارام پنجاجی واڑیکر اور زخمی موٹر سائیکل سوار کا نام پرمیشور پوار بتلایا گیا ہے۔ یہاں رہے کہ ادھوری حالت کا یہ ساونگی کیمبرج بائی پاس روڈ موت کی شاہراہ ثابت ہو رہا ہے اور روزانہ ہونے والے حادثات اس روڈ کا معمول ہیں، جن میں اب تک کئی قیمتی جانیں بھی ضائع ہو چکی ہیں۔ یہ حادثہ گزشتہ روز شام 4 تا 5 بجے کے درمیان پیش آیا۔ I-10 کار نے پہلے موٹر سائیکل کو ٹکر ماری اور پھر ایک پیدل راہگیر کو اڑا دیا، جس میں وہ موقع پر ہی ہلاک ہو گیا۔ واردات کے بعد کار ڈرائیور جائے حادثہ پر ہی کار چھوڑ کر فرار ہو گیا۔ چکل تھانہ پولیس موقع پر پہنچی۔ انسپکٹر روی کرن دروڑے اور ان کے عملے نے زخمی موٹر سائیکل سوار کو شہر کے خانگی اسپتال بھجوایا۔ معاملہ درج کیے جانے کی کارروائی اور مزید جانچ کی اطلاع انسپکٹر دروڑے نے دی ہے۔ خبریں ختم کرنے سے پہلے آئیے ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں آج کی سرخیوں پر۔ اورنگ آباد پارلیمانی حلقے میں 13 مئی کو ہوگی پولنگ، تمام انتظامات مکمل۔ 12 مئی کو EVM مشینز اور دیگر ساز و سامان کے ساتھ الیکشن ملازمین ہو جائیں گے اپنے اپنے بوتھ کے لیے روانہ، کہا ضلع کلکٹر دلیپ سوامی نے۔ مہاوکاس آگھاڑی کے متحدہ امیدوار چندرکانت کھیرے کی انتخابی تشہیر کے لیے گزشتہ شام مراٹھواڑہ سانسکرتک منڈل کے میدان پر منعقد کیا گیا عوامی جلسہ۔ شیو سینا سپریمو ادھو ٹھاکرے نے کیا عوام سے خطاب۔ ٹھاکرے کو سننے کے لیے امٹ پڑا تھا عوام کا ہجوم۔ شہر میں قائم کردہ پروسیسنگ سینٹرز پر آگ لگنے کے واقعات کی روک تھام کے لیے میونسپل انتظامیہ نے اٹھائے ٹھوس قدم۔ اس مسئلے کو مستقل طور پر حل کرنے کی غرض سے یہاں نصب کیے گئے فائر سیفٹی آلات اور خریدے گئے 10,000 لیٹر کیپیسٹی والے 3 ٹینکر۔ ایڈیشنل میونسپل کمشنر رنجیت پاٹل کے ہاتھوں افتتاح۔ اور آئندہ لوک سبھا انتخابات کے پیش نظر پولیس مشینری چوکس، جگہ جگہ کی جا رہی ہے ناکہ بندی۔ جانچ کے دوران بڑی تعداد میں گاڑیوں سے برآمد ہوئے مہلک ہتھیار۔ آئندہ دنوں بھی جاری رہے گی خصوصی مہم۔ اسی کے ساتھ MCN اردو نیوز اب یہیں ختم ہوتی ہے۔ کل پھر ملاقات ہوگی کچھ اور خبروں کے ساتھ۔ تب تک کے لیے میں قاضی محی الدین آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔
خدا حافظ.